बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको अस्सलाम वालेकुम। आपके कमेंट्स हैं, आपके मोहब्बत भरे तबसरे हैं और कहीं कहीं दुख से बिल्कुल क्या कहना चाहिए लबरेज तकलीफ़ से भरे हुए। अच्छा जी, फ़रहा कहती हैं, फ़रहा दीवा सर आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है। मैं अल्लाह की शुक्रगुज़ार हूँ कि अल्लाह ने मुझे उस वक्त अक्ल दी जब मैं अगर ये ना करती तो अपना बड़ा नुकसान करा बैठती। मेरे मियाँ कैंसर से उनकी डेथ हो गई, उसके साथ ही मैंने सारे कागजात संभाले और उनकी वफ़ात होते ही मेरे देवर ने मुझसे घर की चाबियाँ मांगी, मैंने नहीं दी। उसने फिर तंग करना शुरू किया तो मैंने उसकी ऑडियो रिकॉर्ड करके पुलिस में शिकायत की। उसके बाद फिर किसी को हिम्मत नहीं हुई, वरना ना सिर्फ मेरा हक बल्कि मेरे मियाँ के हिस्से में से बहुत सारा हिस्सा इन लोगों ने खा जाना था और मेरे बच्चे रुल जाने थे। प्लीज़ ये मेरी कहानी बाकी ख़वातीन को बताइए कि ऐसे मौके पे रोने और धोने से पहले आपको बहुत सारी चीज़ों को संभालना और समझना होता है, क्योंकि अगर आप ये समझदारी नहीं करोगे तो दूसरे फिर आपकी नासमझी से पूरा फ़ायदा उठाते हैं। फरहाना कहती हैं, वेल डन सर, बेटा बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। यू आर राइट सर, ये है शब्बो खान और वेरी वेरी इन्फॉर्मेटिव और बावर्ची खाना वेरी ट्रू एंड मीनिंगफुल। और यासिर कहते हैं कि सर मेरे बच्चे, मिस यासिर होंगी ना, मेरे बच्चे नहीं है, मेरा शौहर अपने भाइयों के साथ इकट्ठे एक ही घर में रहते हैं। मेरे शौहर बीमार हैं, उनके भाई कहते हैं कि हमारे भाई को कुछ हो गया तो उस घर में तुम्हारा कोई हिस्सा नहीं है। तो सर क्या बीवी का शौहर की जायदाद में कोई हिस्सा नहीं होता? अगर मेरे शौहर का इंतकाल हो गया तो मैं क्या करूँगी? मेरे बच्चे दो तीन चीज़ें हैं। पहली बात तो ये कि शौहर आपका रब नहीं है, शौहर फौत हो जाएगा, अल्लाह ज़िंदा है, अल्लाह को कभी बका है और अल्लाह की मोहब्बत को भी बका है, अल्लाह के रहम को और करम को भी बका है इंशाअल्लाह। जिन लोगों के शौहर फौत हो जाते हैं, माँ बाप फौत हो जाते हैं, पूरा पूरा टब्बर ख़त्म हो जाता है, तो क्या उनकी ज़िंदगी ख़त्म हो जाती है? आपका हक अल्लाह ने और रसूल ने रखा हुआ, अगर ये खा जाएंगे तो मेरे बच्चे उनको हज़म तो नहीं होगा, आपके लिए ज़िंदगी आगे चल पड़ेगी। इसलिए कभी कुछ लोगों पे डिपेंडेंट मत हों। अगर वो धमकी भी दे रहे हो कि हम तुम्हारा हक खा जाएंगे और तुम्हारी ज़िंदगी के सांस पी जाएंगे, नहीं पी सकते। सांस भी चलने हैं, ज़िंदगी भी चलनी है। हाँ, आप अभी से अपने बारे में अपने मियाँ से अगर आप बात कर सकते हो कि अपने बाद मुझे आप बेयारो मददगार छोड़ के जाओगे, तो इतना याद रखिएगा कि अल्लाह खुद आपसे भी पूछेगा कि उस मज़लूम को जो तुम्हारी ज़िम्मेदारी थी और तुम्हारी बीवी तो उसको किस हाल में छोड़ के आए हो, तो उसे यकीनन आपके लिए कुछ करना चाहिए। अदरवाइज़ खुद आप अपने लिए अपनी चाहे पढ़ाई हो, चाहे मसरूफियत हो, चाहे अपना ख़ानदान के पीछा जो है उसको दोबारा से रीडिफाइन करें, मजबूत करें, ताकि जब मुश्किल आए तो इंसान उसके लिए पहले से तैयार हो। जब बेटा पता हो ना बारिश आनी है, तो बारिश आने के बाद फिर गिला शिकवा लेके नहीं बैठते कि क्यों आ गई, और फिर तरीका ये होता है कि आप उससे पहले इंतज़ाम कर लेते हैं। वली खां कहते हैं, मेरे भाई के प्लेटलेट्स 65,000 तक गिर गए थे, पपीते की वजह से एक हफ्ते में ठीक हो गए। अल्लाह ने पपीते के पत्तों में ख़जाना रखा है। बिल्कुल सही बात है। दिस वीडियो ओपन माई आइज़, ब्रेवो और वेरी यूजफुल वीडियो। मे अल्लाह शावर हिज ब्लेसिंग्स ऑन यू एंड योर फैमिली। बेटा बहुत शुक्रिया। और मेरे साथ ये ताहिरा हैं, ताहिरा सफदर, मेरे साथ भी इनमें से बहुत कुछ हो चुका है। अपने देवर पर भरोसा किया और मेरा घर, मेरे सारे प्लाट वो ले गए, कुछ ना दिया। तो बस अस्तगफिरुल्लाह, ये जुल्म कमाने वाले यानी एक नहीं है, बहुत ज़्यादा है। इनको इनके पेट को सिर्फ जहन्नम की आग भर सकेगी जितनी बद्दुआएं इनको मिलती हैं ऐसे लोगों को। आप सोचें कि क्या बनेगा इनका। यानी बंदा किसी जुल्म की को हद होती है। हैप्पी टीचर्स डे, ग्रेट डे। ये खालूद, अच्छा, आज जस्टन ने मुझे मुल्तान से हैप्पी टीचर्स डे कहा। जस्टन वल्टेर हमारे स्टूडेंट थे रफ़ा यूनिवर्सिटी में लाहौर, इन्होंने MBA मुझसे किया था। महरीन शौकत ने गुजरांवाला से किया। वो माशाल्लाह वहाँ बीकन हाउस में बता रही थी कि अब 600 बच्चों को वो पहली ट्रेनिंग देने वाली हैं CV राइटिंग की। महरून हमारी बहुत लाडली शागिर्द थी। उस्मान, आज बहुत सारे बच्चों के आए मैसेजेस हैप्पी टीचर्स डे पे।
اور سب سے حیرت والی بات یہ کہ سب سے پہلا جو میسیج تھا وہ میری وائف کا آیا، چونکہ وہ بھی مجھے عام طور پہ اپنی ٹیچر کے طور پہ کرتی ہوتی ہے سیلیبریٹ، اور یہ اس کی محبت بھی کہہ لیجئے اور میانہ روی کہہ لیجئے کہ شاگرد اچھا وہ ہوتا ہے جو بعد میں مانتا رہے۔ اگر استاد کو خود کہنا پڑے کہ فلاں فلاں میرا شاگرد ہے تو مجھے نہیں لگتا کہ استاد کو کبھی ایسا کہنا چاہیے۔ اور میرے شوہر کی ڈیتھ ہوئی ہے، 2 مہینے ہوئے، سوتیلے بچے بھی ہیں، سب ادھر ادھر ہو گئے ہیں، گاڑی بیچ کے پیسے کھا گئے ہیں، توبہ استغفر اللہ۔ اور سر میری عمر 19 سال ہے، بچپن سے میرا رشتہ خالہ کی طرف ہوا تھا، مجھے کزن سے پیار تھا، لیکن اچانک میرا ماموں رشتہ لے کے آ گئے تو میرے گھر والوں نے ادھر کر دیا۔ ماموں کا بیٹا مجھ سے 10 سال بڑا ہے، اسموکنگ بھی کرتا ہے، مجھے بالکل اچھا نہیں لگتا، نہ اچھا کماتا ہے۔ میں نے اپنے خالہ کے بیٹے کو بھول نہیں پا رہی، ہر وقت میرے دماغ میں وہی رہتا، میں کیا کروں؟ میرے بچے، یہ تو آپ کو پہلے سوچنا چاہیے تھا، چونکہ ابھی جہاں رشتہ آپ کا ہو گیا ہے، ایسا نہ ہو کہ آپ خالہ کے بیٹے کو سوچتے رہو تو یہ ٹوٹ جائے گا۔ چونکہ جب ہم کسی کو یاد کر رہے ہوتے ہیں تو ایسا ہی ہوتا ہے جیسے بان نہیں ہوتا، تو بان کو یادوں کا پانی دیتے رہیں تو وہ گل جاتی ہے اور پھر چارپائی بھی اس کی نہیں بن پاتی۔ تو یہ جو رشتے ہیں ان کو تو آپ کو مضبوطی دینی ہوتی ہے آج کی، اور جو آپ کی قسمت میں تھا وہ ہو گیا۔ اب وہ سگریٹ پیتا ہے یا نہیں پیتا، یا تو چھٹو گے تو پھر ادھر جاؤ گے، اور یہ بہت اچھی کیفیت نہیں ہوگی۔ شوہر کی بہنیں زبردستی طلاق کروانا چاہیں تو بیوی کو کیا کرنا چاہیے؟ بیٹا اس کو دعائی کرنی چاہیے اور اپنی میاں سے زیادہ قربت کرنی چاہیے، اپنی ان دشمن نندوں کے ساتھ تھوڑا صلح صفائی کر لینی چاہیے، بجائے اس کے کہ بعد میں نقصان ہو کے آپ نئے گھر میں جاؤ گے، پھر نئی نندیں ہوں گی، پھر نئے مسائل ہوں گے۔ تو یہ جو پرانی استعمال شدہ نندیں ہوتی ہیں ان استعمال شدہ کو تھوڑا ٹیکنیکلی دیکھ لیں۔ عام طور پہ یہ سب توجہ کی ماری ہوتی ہیں، خدمت چاہتی ہوتی ہیں، یہ چاہتی ہوتی ہے کہ ان کو بڑا مانا جائے، یہ چاہتی ہوتی ہیں کہ انہی سے پوچھ کے چلا جائے تو مان لیں۔ اگر بڑا ماننے کے بعد آپ کا گھر بچتا ہے تو کوئی حرج نہیں، بچا لینا چاہیے۔ بھائی سلام آپ پر، اور اللہ آپ کو بہت اجر دے جو آپ لوگوں کی خدمت کرتے ہیں۔ کہ سر جو لوگوں کو ڈپریشن ہو جاتا ہے وہ پیروں کے پاس جاتے ہیں اور بڑے مسائل ہوتے ہیں۔ بیٹا پیروں کے پاس ڈپریشن کا حل نہیں ہوتا۔ چلیں اگر آپ کو وہ اللہ رسول کا نام بتا دیں، عبادت کی طرف رجوع کریں، لیکن اگر وہ ڈنڈے مار مار کر آپ کے جن نکالنے لگ جائیں تو ایسا، اس زمانے میں جن کہاں ہوتے ہیں، یعنی اتنے ویلے جن کہاں جو ویرانے چھوڑ کے شہروں میں آ کے چھوٹے چھوٹے 1.5 2 مرلے کے گھروں میں جا کر لڑکیوں پہ اور خواتین پہ جا کے حاوی ہو جائیں۔ ان کا دماغ خراب ہے، مطلب ان کے پاس کوئی بہتر چوائس، اپنی انڈیپینڈنٹ آزاد زندگی چھوڑ کے کیوں وہ ان چھوٹی چھوٹی، اور پھر پیروں سے آ کے گالیاں بھی کھائیں، ڈنڈے بھی کھائیں، اور وہ بیچاریاں پھر بہت تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ عام طور پہ میں اب اس کے بارے میں مزید کچھ کہنا نہیں چاہتا۔ یہ جو ڈپریشن ہے اس کا تعلق مسائل سے ہوتا ہے، اس کا تعلق ناخوشی سے ہوتا ہے، اس کا تعلق ماضی کے صدموں سے ہوتا ہے، اس کا تعلق کسی جن بھوت سے نہیں ہوتا۔ میرے شوہر بھی مجھے چھوڑ گئے جب میں صرف 29 سال کی تھی، اور آمنہ ہے۔ تو بیٹا اللہ نے آپ کو ہمت دی، آپ نے سمجھداری اور ذہانت کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے جاری رکھا۔ جب جب مشکل آئے، مشکلیں انسانوں پہ آتی ہیں، مشکلوں سے گھبرانا نہیں چاہیے، مشکلیں آئیں ان کو مقابلہ کرنا چاہیے، صبر سے اللہ سے طاقت مانگنی چاہیے، وہ آپ کے لیے اجر کا باعث بھی بن جاتا ہے، مضبوطی کا باعث بھی بن جاتی ہے۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔